अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक तरफ ईरान पर अमेरिका और इजराइल एक बहुत बड़े हमले की तैयारी कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ इंडिया भी पाकिस्तान पर एक बहुत बड़ा हमला करने की तैयारी कर रहा है। आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपका चैनल, आपकी आवाज़, मैं आपका अपना तारिक खान, मेरा सलाम कबूल कीजिए। इंडिया के पाकिस्तान पर हमले से ज़ाहिर ये होता है कि इस खित्ते से तीसरी आलमी जंग का आगाज़ हुआ चाहता है। मुकम्मल तफसीलात पस पर्दा हक़ाइक़ आपकी खिदमत में रखूँगा। आपसे मेरी गुजारिश होगी, ये आपका अपना चैनल है, ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए। और एक अर्ज़ ये कि वक्त के फ़िरौनों ने, वक्त के यजीदों ने मेरी आवाज़ और आपकी समातों के दरमियान जो डिजिटल फायरवॉल लगाई है, उसके असरात को ज़ायल करने के लिए छोटा मोटा कमेंट ज़रूर कर दिया करें। बगैर किसी तवक्कुफ़ के अपने मौजू पर आता हूँ। इंडिया के मुख्तलिफ़ चैनल से जो ख़बरें आ रही हैं, इशारे यही मिल रहे हैं कि इंडिया पाकिस्तान पर एक बड़ा हमला करने की तैयारी कर रहा है। यहाँ पाकिस्तान में हमारी हुकूमत, हमारे हुक्मरान, वो हुक्मरान जिनके कान सुन नहीं रहे, जिनकी आंखें देख रही नहीं, और जिनके दिमाग इस काबिल नहीं है कि वो कुछ सोचें, वो सोच नहीं रहे, अक्ल शऊर, फ़हम फरासत से बिल्कुल आरी ये हुक्मरान, मुझे तो समझ नहीं आ रही है कि ये कर क्या आ रहे हैं। नाच रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, मीडिया पर लोगों को गुमराह किया जा रहा है कि पाकिस्तान को ये कामयाबी मिल गई, यहाँ कामयाब हो गए और पाकिस्तान जंग रुकवाएगा ईरान, इजराइल, अमेरिका की। मगरब में पाकिस्तान का मजाक उड़ाया जा रहा है कि आया पाकिस्तान का ये कद काठ है कि वो एक सुलाहकार का रोल अदा करे, या पाकिस्तान इस काबिल है, इतनी क़ुव्वत रखता है। ऐसे में यूएई ने पाकिस्तान से अपने दिए गए कर्ज वापस लेने का किया और $2 अरब उन्होंने वापस मांग लिए हैं, बल्कि आजकल में वो वापस करने पड़ेंगे। यहाँ पर एक और बहुत इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि एक ऐसे मौका पर जबकि इंडिया पाकिस्तान पर हमला करने लगा है, तो यूएई जो कि हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क है, हमारी उनसे बहुत अच्छी दोस्ती भी है और मुसलमान होने के नाते भी एक रिश्ता है, लेकिन यूएई के मरूजी हक़ाइक़ भी कुछ और ही हैं। यूएई ऐसा मुल्क है जहाँ सबसे ज़्यादा इंडियन हैं और आलमोस्ट यूएई की इकॉनमी पर आप ये समझ लें कि इंडिया की बड़ी मजबूत गिरफ्त है। पाकिस्तानियों से 2 गुना, आप दुबई में चले जाएं, आप देख लें, पाकिस्तानियों से दुगनी तादाद में यूएई में इंडियंस हैं। अच्छा, पाकिस्तान के पास इस वक्त जो रिजर्व्स हैं वो भी निचली सतह के हैं। जितने भी हमारे रिजर्व्स हैं तकरीबन $21 अरब के हैं। इनमें से $3 अरब यूएई के हैं, जिनमें से $1 अरब जो पहले कर्ज की मद में दिया था वो मुआहदे के मुताबिक अभी नहीं देना, लेकिन $2 अरब हमने अभी के अभी देने हैं। दूसरे नंबर पर सऊदी अरेबिया आता है और सऊदी अरेबिया के भी तेवर बदले हुए हैं और नज़र आ रहा है कि सऊदी अरब के हमने $6 अरब, 6 से 7, $6.5 अरब जो हमारे जो रिजर्व्स हैं $21 अरब के, ज़रा मैं उनको बताता हूँ कि कुछ भी हमारा नहीं है। $3 अरब यूएई के हैं, $6 अरब सऊदी अरेबिया के हैं, इसके अलावा कतर के भी हैं और कुवैत के भी तकरीबन $1.5 अरब हैं, $3 अरब उनके बन जाते हैं और बाकी तकरीबन $10 अरब चाइना के हैं। अगर ये मुल्क अपने कर्ज वापस मंगा लें तो पाकिस्तान का ख़जाना बिल्कुल खाली और पाकिस्तान की कहानी ख़त्म, ब्लैक लिस्ट में है, डिफ़ॉल्टर है, फिर पाकिस्तान कोई है नहीं है। इस वक्त मुल्क की इकानमी को इन 2-3 सालों में इस रजीम ने इस हद तक बर्बाद कर दिया है कि शॉकिंग की। ऐसे हालात में देखें मेरे पाकिस्तानियों, मेरे नौजवानों, अब मैं कुछ अर्सा बॉक्सिंग भी मैंने बॉक्सिंग की है। बॉक्सिंग करते हैं तो ये बड़ा मुश्किल खेल होता है। बॉक्सिंग में आपको पंचेस पड़ते हैं, ज़रा सा आप इधर उधर नहीं हो सकते, बहुत स्पीड के साथ, आपकी नज़र गिरी नहीं और घुसा आपको लगा नहीं। मैंने की है बॉक्सिंग, मैंने खुद भी की है। मैं प्रोफेशनल इतना बड़ा बॉक्सर तो नहीं रहा, लेकिन मैंने अच्छी बॉक्सिंग काफ़ी ट्रेनिंग वगैरह मैंने की हुई है। तो नज़र बॉक्सिंग में ये भी आई टू आई कांटेक्ट होता है। जैसे ही आपने थोड़ी सी कमज़ोरी दिखाई, थोड़ा सा आपका डिफेंस कमज़ोर हुआ, आपके हाथ इधर हैं, यहाँ से हाथ इधर हुआ तो यहाँ स्पेस बनेगा, आपको घुसा पड़ेगा।
آپ کی کمزوری سے آپ کا حریف فائدہ اٹھائے گا، اور وہ جیسے ہی آپ کو کمزور پائے گا، جو آپ کا ویک پوائنٹ ہوگا اسے دیکھ کے وہ انتظار کرے گا اور آپ کو ہٹ کرے گا۔ پاکستان اور انڈیا ہمارے دیرینہ معاملات ہیں، انڈیا اور پاکستان کے۔ انڈیا پاکستان پر اس وقت حملہ کرے گا جب پاکستان ویک پوزیشن پہ ہوگا۔ آج انڈیا والوں کو شاید یہ نظر آ رہا ہے، اسی لیے کہ وہ حملے کی تیاری کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندرونی حالات دیکھ لیں، بلوچستان کے حالات دیکھ لیں۔ ایک عمران خان کو قید کرنے کے لیے انہوں نے ملک کو برباد کر دیا ہے، اپنے جعلی رجیم کو۔ وہ رجیم آپ کو عوام کا منڈیٹ نہیں تھا، آپ کو حکومت بنانی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اس وقت دنیا میں آپ کہتے ہیں آپ کو خارجہ محاذ میں کامیابیاں ہوئی ہیں۔ کامیابیاں کیا ہوئی ہیں کہ چاپلوسی کرنا، ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام دینے کے اعلان کرنا، دوسروں کے جوتے پالش کرنا، دوسرے کے قدموں میں گر جانا، اس چیز کو آپ کامیابی مانتے ہیں؟ پاکستان کے جو اس وقت ہمارا پردھان منتری ہے، ہمارا وزیر اعظم ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا انٹرنیشنلی کوئی، آپ اس کی چال ڈھال، اس کی گفتار، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ اس قابل ہے کہ اسے دنیا کے لیڈر عزت دیں گے یا اسے لیڈر مانیں گے؟ ہمارے اوپر یہ چڑھایا گیا ہے۔ اب چڑھانے والی جو قوتیں ہیں، ایک بغض عمرانی میں ملک کے اندرونی حالات، پاکستان کے عوام اس وقت موجودہ قیادت سے، ان حکمرانوں سے، آپ یقین کریں جھولیاں اٹھا اٹھا کر بددعائیں کر رہے ہیں۔ جب ملک کے یہ حالات ہوں گے تو انڈیا کے لیے یہ مناسب ظاہر ہے۔ جب آپ کا جسم، آپ کے بلوچستان جل رہا ہے، KPK کے حالات، ہمارے ٹرائبل ایریاز، اوپر سے ان ناقبت اندیش ان جہلوں نے افغانستان پر حملہ کیا۔ میں نے اپنے ولاگز میں بارہا اس بات کا تذکرہ کیا، میں نے اپوز کیا، حالانکہ مجھے تو گالیاں بھی پڑیں۔ میں نے ہمیشہ یہ کہا کہ افغانی ہمارے بھائی ہیں، خدا کے لیے افغانیوں کے ساتھ کبھی نہ لڑنا۔ دنیا میں اگر تمہارا دوست ہے، تمہاری ساری دوستیاں جھوٹی ہیں۔ اگر تمہارا کوئی دوست ہو سکتا ہے تو وہ افغانستان ہے، وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ ہمارا، دیکھیں ہماری ڈیپتھ ہے۔ اب اگر انڈیا پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو میرے پاکستانیوں، یہ ہم نے ان پر حملہ کر کے وہاں پر مدرسے پہ حملہ کیا، اسپتالوں پہ حملہ کیا، بہت سے افغانیوں کو بے گناہ، ان کے پاس تو اسلحہ نہیں تھا، ان کو شہید کر دیا، ان کو مار دیا گیا۔ تو افغانستان نے ہمیشہ جنگی حالات میں کبھی انڈیا کو سپورٹ نہیں کیا۔ ویسے پاکستان کے اور ان کے ٹیریٹوریل ڈسپیوٹس ہیں، وہ تو اپنی جگہ، لیکن پاکستان کے مقابلے میں افغانی انڈیا کی حمایت کبھی نہ کی اور نہ کر سکتے ہیں۔ لیکن اب جو حالات بن رہے ہیں، اب جو سینیریو بن رہا ہے، یہ بہت ہی الارمنگ بھی ہے کہ اگر انڈیا پاکستان پر جس طرح انڈیا کا میڈیا دکھا رہا ہے، انڈیا کے میڈیا ہر چینل پہ ہے، یہ ہو رہا ہے، فوجیں موو کر رہی ہیں، ان کے جو ایئر کرافٹ ہیں جنگی، ان کو تیار کیا جا رہا ہے۔ انڈیا نے آپریشن سندور، انہوں نے کہا ہے ختم تو ہوا ہی نہیں۔ اب انڈیا جو پہلے جو 2 گھنٹے کی جنگ تھی، اچھا ایک بات یہ بھی ہے، میرا ایک دوست ہے، آج میری اس سے ملاقات ہوئی، ہمارا تھوڑا سا ڈیبیٹ چلا، تو اس نے تو مجھے یہ کہا انڈیا اور پاکستان کی جنگ کبھی ہوئی ہی نہیں۔ اس سے پہلے 61 کارگل کا، سیاچین کا مسئلہ، 71، اس نے کہا یہ 2 نمبر جنگیں ہوتی ہیں، اور یہ انڈیا اور پاکستان کی جنگ اس لیے ہمیشہ ہوتی ہے کہ انڈیا کی لیڈرشپ، اچھا میں انڈیا والوں سے بھی مخاطب ہوں، میرے جو دوست مجھے دیکھیں تو انڈیا والوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، میں ان کی بھی آنکھیں کھولنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے مجھے ہماری بات، میرا وہ بڑا انٹلیکچوئل قسم کا دوست ہے، اور مجھے اس کی یہ بات میرے دل کو لگی ہے۔ اس نے کہا ہے جی کہ یہ جو بھی جنگیں ہوئیں یہ کھٹ پتلی تماشے تھے۔ انڈیا کے حکمران اپنے عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے پاکستان کی دشمنی کا، پاکستان کے خلاف نعرے لگاؤ، انڈیا کا میڈیا چینل چلانا ہے، پاکستان کو گالیاں دو، آپ کا یوٹیوب چینل ہے چل جائے گا۔ انڈیا میں اگر آپ نے شہرت حاصل کرنی ہے، پاکستان کے خلاف نعرے لگا دو، پاکستان کے خلاف بات کرو، انڈیا میں آپ مقبول ہو جاؤ گے۔ اور اسی سے ملتا جلتا پاکستان کے حکمرانوں کے حوالے سے بھی یہی ہے کہ یہ جب بھی، کیونکہ جب جنگ کی کیفیت آتی ہے تو پاکستانی قوم متحد ہوتی ہے۔ اب موجودہ حالات میں جب کہ پاکستانی قوم اس وقت شدید کرب میں ہے،
تو महंगाई और जो हमारे रियल इश्यूज हैं उनसे तवज्जो हटाने के लिए ये भी है कि ये जंग दोनों की बाहमी रजामंदी से, एक दूसरे पर थोड़े से हमले करो, एक दूसरे को मारो। इंडिया वालों को, इंडिया के हुक्मरान नरेंद्र मोदी इंडिया के अवाम को बेवकूफ़ बनाए आगे 3-4 रियासतों में, वहाँ इंतखाबात भी आ रहे हैं। दूसरी तरफ इमरान खान की रिहाई के हवाले से अब तहरीक चलने लगी है। सुहेल अफरीदी ने ऐलान कर दिया है, और बलोचिस्तान में भी डॉक्टर मारांग बलोच के हवाले से, बलोच सोए हुए नहीं हैं कि आपने बेगुनाह एक लड़की को 1 साल से कैद में रखा हुआ है, तो वहाँ पर भी नफरत शदीद है। तो ऐसे में अवाम की तवज्जो हटाने के लिए कि इमरान खान से हटे ज़रा जंग हो जाएगी, तो फिर अवाम इकट्ठे, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि अब की बात देखें। वैसे तो पाकिस्तान के अवाम अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ है, इसमें कोई शक नहीं है। ये हमारे बच्चे हैं, ये हमारे मुल्क के दिफा के लिए लड़ते हैं, तो पाकिस्तान की अवाम को पाकिस्तान की फ़ौज के साथ खड़े होना ज़रूरी है। लेकिन आसम मुनीर साहब का जो हमारा जो फील्ड मार्शल है, हमारा जो आर्मी चीफ है, उसका रोल इस हवाले से आर्मी के भी जो सीनियर लोग हैं उन्हें ज़रूर मशवरा ज़रूर देना चाहिए आसम मुनीर को कि खुदा के बंदे, ये तू इमरान के बोझ में कहाँ पहुँच गया है। तो यहाँ तक तुमने 17 सीटें वालों को इस मुल्क का वज़ीर आज़म बना दिया, इस मुल्क के अवाम खामोश रहे। तुमने PTI वालों से उनका परचम, उनका इंतखाबी निशान छीन लिया, लोग खुश रहे, खामोश रहे। आपने PTI के जो कारकुनान थे उन पर वो जुल्म जबर किया, 9 मई हो या 26 अक्टूबर, आपने काफ़ी सारे लोगों को तो जान से भी मार दिया, लोग फिर भी खामोश हैं। आखिर ये कब तक आप इस जबर को बर्दाश्त करेंगे? फिर अदालतों से में जाकर खटखटाओ, दरवाज़ा खटखटाओ। आप देख रहे हैं क्या इंसाफ मिल रहा है। इमरान खान साहब के 1000 दिन से वो जेल में कैद है, पाकिस्तान का एक्स प्रेसिडेंट है, एक्स प्राइम मिनिस्टर है, और पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत बड़ा हीरो। उसके मुकदमों की सुनवाई नहीं हो रही। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाओ तो वहाँ पर जस्टिस डोगर का डोगरा राज है, मुकदमे सुनने के लिए तैयार नहीं है। अदालत कहती है कि मुलाकात की इजाज़त दो इमरान खान से। 3 महीनों से उसका ख़ानदान, उसके वकला, यार वो कितना भी बड़ा मुजरम है, उसके वकला को तो उससे मिलने दो। उसके ख़ानदान वालों की मुलाकातें बंद कर दी हैं, 3 महीने से मुलाकातें नहीं हो रही। ऐसे में उसकी आंख का पता नहीं है क्या। अच्छा, कुछ खबरें तो ये भी चल रही हैं, बहुत से लोग हैं ये कह रहे हैं कि ऐसा तो नहीं है कि इमरान खान साहब को, अल्लाह माफ़ करे मेरे मुंह में खाक, तो लेकिन यहाँ ये मुल्क पाकिस्तान है भाई, यहाँ तो कुछ भी हो सकता है। अगर इंडिया हमला करने जा रहा है, मुझे लग रहा है कि इंडिया पूरी भरपूर तैयारी कर रहा है। तो एक तरफ ईरान पर इजराइल और अमेरिका भी बड़ा हमला करने की पूरी तैयारी कर रहे हैं, और आइंदा आने वाले चंद दिनों में मेरे ख्याल में ये अमेरिका वाले मुज़ाकरात, डोनाल्ड ट्रंप इधर उधर जो हो रहा है वो टाइम ले रहा है, और पूरी तैयारी है अमेरिका से, वो पूरी तैयारी कर रहे हैं। अमेरिका से नए तैयारे आ रहे हैं, उनके जो बेड़े हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, वो बहरा हरमुज़ के बिल्कुल धाने पे खड़े हैं। तो बहरा हरमुज़ के जो सैली इलाके ईरान से मिलते हैं, उन पर बहुत शदीद हमला करने वो जा रहे हैं, अमेरिका वाले और इजराइल वाले, मेरी नज़र में। ठीक है, ईरान अपनी तरफ से अपनी क़ुव्वत के मुताबिक अपना बहुत बहादुरी से ईरानी अपना तहफ़्फ़ुज़ तो कर रहे हैं, लेकिन अगर ताकत का तवाज़न देखें तो ज़ाहिर है इजराइल के पास, अमेरिका के पास जदीद तरीन असलहा है, जदीद तरीन हथियार हैं, तो ईरान उनके पल्ले का नहीं है, ईरान उनके बराबर नहीं है। ये ईरानी कौम की हिम्मत है, उनका इत्तेहाद है, उनकी यूनिटी है कि वो चंद मिसाइलों और ड्रोन के ज़रिए से वो इतना सख्त रजिस्ट कर रहे हैं। लेकिन अगर अमेरिका बहुत बड़ा हमला करता है, जैसे कि बार बार डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका वाले धमकियां दे रहे हैं, और इजराइल वाले तो चाहते हैं कि पूरी दुनिया आकर ईरान पर हमलावर हो जाए। अच्छा, तो ऐसे में पाकिस्तान और इंडिया की जंग छिड़ती है, तो ज़ाहिर है उस जंग में, अच्छा उस जंग को ही देखते हुए, इन हालात को ही देखते हुए, हमारे जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है, क्या नाम है उसका, इसहाक डालर, वो इसहाक डालर को चाइना वालों ने जब बुलाया था तो साथ अफ़गानिस्तान से भी कुछ लोगों को बुलाया है, और चाइना वालों ने समझाने की कोशिश की है भाई अफ़गानिस्तान अगर जंग में कूद जाता है तो चाइना वालों ने, मेरे ख्याल में, क्योंकि अफ़गानिस्तान चाइना के लिए शायद पाकिस्तान से ज़्यादा अहम होगा। अफ़गानिस्तान पाकिस्तान का ये जो कॉरिडोर है,
اس کا متبادل راستہ افغانستان کے راستے سیدھے ایران اور ایران کے راستے سیدھے بحیرہ ہرمز تک. چائنا والوں کے لیے یہ سڑکیں بنانی تو کوئی مسئلہ ہے نہیں. جو سڑکیں سالوں میں بنتی ہیں چائنا والے چند مہینوں میں بنا دیتے ہیں. تو چائنا والوں کے لیے شاید افغانستان اچھا نیچرل ریسورسز کے حساب سے منرلز کے حساب سے بھی افغانستان پاکستان سے زیادہ بہتر پوزیشن میں ٹھیک ہے یا نہیں ہے. پھر افغانستان کے راستے سے پورا سینٹرل ایشیا تک چائنا کو ایکسیس مل جاتی ہے. تو اس حوالے سے بھی افغانستان کی امپورٹنس بھی کم نہیں ہے. پھر دوسرا چائنا والے یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا پرائم منسٹر جب ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام دے گا تو چائنا والے یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ہم سے زیادہ اچھی دوستی آپ بتا دیں. چائنا والے بھی وہ کوئی بیوقوف تو نہیں ہے. وہ ہماری طرح کہ یہ تو لگڑ بگڑ یہ والے یہ نواز شریف یا مریم نواز یہ کر کے باتیں کرنے والے نہیں ہیں. وہ اپنی قوم کے مفاد پر نظر رکھتے ہیں. تو چائنا والوں کو بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ اگر ہماری دوستی پاکستان سے ہے تو پاکستان تو مشکل وقت آیا تو شاید چین کے ساتھ ہے بھی یا نہیں ہے. یہ تو امریکہ کے پلڑے میں چلا جائے گا. ایسے میں چائنا والے پاکستان پر افغانستان کو ترجیح دیں گے. اچھا ایک اور بات سعودی عرب سے ہماری جو دوستی ہے یہ بھی ہے کہ سعودی عرب والے بھی کیونکہ انہوں نے جو معاہدہ کیا تھا کبھی جھوٹا وعدہ نہ کرو. وعدہ وہ کرو جو پورا کر سکو. نہیں کر سکتے. ہمارے ان لوگوں نے اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے اور ہمارے جنرل صاحب نے اپنی جرنیلی بچانے کے لیے اور لمبے عرصے تک جرنیل رہنے کے لیے تمہارا عرصہ پورا ہو گیا ہے ریٹائرمنٹ لاؤ اور اپنے گھر جاؤ. کسی کو بھی ایکسٹینشن جس ملک میں ملتی ہے یہ بےغیرتی کی علامت ہے. کسی کو ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے جب تک آپ خدمت کریں اپنے ملک کی جو آپ کا ٹائم ہے. جیسے یہ کسی اور کو موقع دو. آپ سے زیادہ ٹیلنٹ والا آدمی آپ کی لائن میں پیچھے بیٹھا ہے. یہ کیا بات ہے کہ تاحیات استثناء تاحیات ایکسٹینشن یہ چوروں ڈاکوؤں بےغیرتوں بزدلوں کی علامت ہے. بزدل لوگ استثناء چور ڈاکو استثناء لیتے ہیں. ایک ایماندار آدمی کو استثناء کی ضرورت کیا ہے؟ اور استثناء اللہ کے نبیوں نے نہیں لی. اللہ نے دیکھیں اللہ کے انبیاء علیہ السلام ہیں انہوں نے استثناء کسی کو نہیں دی. صحابہ کرام کو استثناء عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو استثناء نہیں ہے. لیکن آصف زرداری شہباز شریف اور عاصم منیر کو استثناء. اسلام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے یار اس ملک میں. سعودی عرب پاکستان سے یہ توقع کر رہا تھا کہ حملے ہوں گے تو ایران کی جنگ میں کود جائے. لیکن یہاں پر ان کے لیے ایک بڑی رکاوٹ یہ پیدا ہوئی ہے کہ پاکستان کے عوام جو ہیں ان کی دلی دعائیں ان کی تمام تار ہمدردیاں اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ ہو نہیں سکتی. وہ تو ایران کے ساتھ ہیں. اس وجہ سے یہ خائف ہیں کہ ہم اپنے ملک کے حالات کو پھر سنبھالنے کے قابل یہ رہیں گے بھی نہیں. اگر ایران پر یہ حملہ کرتے ہیں یا ایران کے مقابلے میں اسرائیل یا امریکہ کی سپورٹ کرتے ہیں تو پاکستان کے عوامی جو رد عمل ہے اس کو کوئی بھی اس کا سامنا نہیں کر سکتا بھلے وہ کچھ بھی ہو. کیونکہ عوام پاکستان کے 100% آلموسٹ یہ کچھ لوگ جو پوسٹیں لگا رہے ہیں شیعہ سنی والی لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے کہ ہم مسلمان ہیں. اہل تشیع ہوں بریلوی دیوبندی یہ ساری چیزیں ہمیں تقسیم کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں. اب دیوبندیوں بریلویوں اہل تشیع سب کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے اور سب ایک دوسرے وہ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ یہ ہمیں تقسیم کیا جاتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑایا جاتا ہے اپنے اقتداروں کے لیے اور اپنے مفادات کے لیے. تو اللہ نہ کرے کہ ہم تقسیم ہوں. ہمیں ایک ہی ہونا بھی چاہیے. اس وقت مجھے اجازت دیجیے گا. یہ آپ کا اپنا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے آپ کا چینل ہے. میں آپ کی آواز بنتا ہوں. آپ سے میری گزارش ہوگی اپنے کومنٹس ضرور لکھا کریں. چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں. اور میں نے پہلے شروع میں عرض کیا تھا وقت کے فرعونوں نے میری جیسی آوازوں اور آپ کی سماعتوں کے درمیان جو ڈیجیٹل فائر وال لگائی ہے اس کے اثرات کو ظاہر کرنے کے لیے کومنٹس بھی ضرور کر دیا کریں. آپ کا ہر حکم میرے لیے سر آنکھوں پر. اور جو دوست جنہوں نے مجھے سبسکرائب کیا ہے میں ان کا تھینکفل ہوں. اور جنہوں نے نہیں کیا پلیز کافی سارے لوگ میں اسٹیٹسٹک دیکھتا ہوں وہ مجھے دیکھتے ہیں لیکن سبسکرائب نہیں کرتے. تو ضرور سبسکرائب ہی نہ کریں بلکہ بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ آپ میرے آنے والے جو ویلاگ ہیں ان کے نوٹیفیکیشن بھی موصول کرتے رہیں. اس وقت مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.